हुकूमत और पीपल्स पार्टी के बजट मुज़ाकरात में पेशरफ्त। ऐवान सदर में बड़ी बैठक। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शिरकत। ज़राए का कहना है पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूर कराने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। हुकूमती ज़राए ने बताया आइंदा माली साल से कस्टम ड्यूटी की मद में सूबों के 978 अरब रुपए बराह रास्त विफाक को मुंतकिली की तजवीज़। रकम NFC का हिस्सा नहीं होगी। विफाकी बजट 10 नहीं 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो डेवलपमेंट बजट पे मुज़ाकरात थे और गुफ्तगू थी वो तो मुकम्मल हो गई है और PSDP के ऊपर एक मुकम्मल अंडरस्टैंडिंग है। हुकूमती इत्तेहादी जमातों के दरमियान तरक्याती बजट पर इत्तेफाक हो गया। PSDP पर मामला तय पा गए हैं। विफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान तरक्याती बजट पर मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए। विफाक आइंदा माली साल में छोटे सूबों पर ज्यादा पैसा खर्च करेगा। सकर हैदराबाद मोटरवे मंसूबा शुरू किया जाएगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग का गिलगित बल्तिस्तान में मिलकर हुकूमत बनाने का फैसला। ज़राए का कहना है GB में PP का नून लीग से इत्तेहाद PDM तर्ज पर होगा। वजीर आला पीपल्स पार्टी और गवर्नर नून लीग का होगा। वजारतों की तकसीम का 60 और 40 का फॉर्मूला होगा। 24 में से 21 नशिस्तों के नताइज आ गए। PP उम्मीदवारों ने 9 सीटों पर कामयाबी समेटी। मुस्लिम लीग नून 4 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर। 7 आज़ाद उम्मीदवारों ने मैदान मारा। मजलिस वहदत मुस्लिमीन का एक उम्मीदवार कामयाब हुआ। कलअदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा शौकत नवाज मीर और ख्वाजा महरान की ऑडियो मंजर आम पर आ गई। वजीर मुमलिकत तला चौधरी ने कलअदम ज्वाइंट एक्शन कमेटी के रहनुमाओं की ऑडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। ऑडियो में शौकत नवाज मीर ने कहा जब तक रावलाकोट में बड़े पैमाने पर लड़ाई नहीं होती मुजफ्फराबाद मीरपुर में कुछ नहीं कर पाएंगे। ख्वाजा महरान ने कहा अलकार रावलाकोट में अमन अमान बरकरार रखने के लिए मौजूद हैं। तला चौधरी कहते हैं मुबैना फोन कॉल का मामला इंतहाई संगीन नौयत का है। जामे गैर जानिबदाराना तहकीकात की जरूरत है। इससे ज़्यादा इनकी दहशतगर्दी का सबूत क्या होगा कि इन्होंने हमारे 3-4 लोग शहीद किए। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की आवाम को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने इस फितने को, इन शर्पसंदों को रिजेक्ट किया। हम 4 जनाजे उठाने के बावजूद ये छाती तान के खड़े हैं कि हम इस जगह की शर्पसंदों के खिलाफ इसके एक इंच की मदद करें। शरपसंद हमारे हौसलों को नहीं हरा सकते। हमारे जवानों ने अमन की खातिर अपने जानें कुर्बान की। IG आज़ाद कश्मीर लियाकत मलिक कहते हैं शहरियों ने कलअदम अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज को मुस्तरद कर दिया। कलअदम अवामी एक्शन कमेटी के कारकुनों के हाथों शहीद 3 अहलकारों की नमाज जनाजा सिविल लाइन रावलाकोट में अदा कर दी गई। ईरान का इसराइल के खिलाफ फौजी कार्रवाइयां रोकने का ऐलान। ईरानी मीडिया के मुताबिक खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स ने अपने बयान में बताया अमेरिका की हिमायत से जनूबी लेबनान और अज़ाहिया पर होने वाले सहूनी हमलों के जवाब में ईरानी फौज ने इसराइल को इबरतनाक सबक सिखा दिया। फिलहाल हमले रोक दिए हैं। सदर ट्रंप के राब्ते पर इसराइल ने ईरान पर हमले रोकने की हामी भर ली। सदर ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर लिखा इसराइल और ईरान दोनों फौरी जंगबंदी के हक में हैं। अमन के लिए हद पे मुज़ाकरात जारी हैं। अगर कोई जहालत या बेवकूफ़ी आड़े ना आई तो मामला बहुत जल्द हल हो जाएंगे। फरीकैन अमन को एक और मौका दें। तशद्दुद और तबाही के बजाय अमन और सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार किया जाए। अमन और सिफारती कोशिशों की कामयाबी के रोशन इम्कानात मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक्सपोज लिखा कशीदगी के नताइज खित्ते और दुनिया के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो सकते हैं। बरादर मुल्कों और शराकतदारों से मिलकर तनाज़ुर के हल के लिए कोशिशें कर रहे हैं। और चालान में ताखिर। पिंकी केस में आवाई न्यूज़ की खबर पर सिंध हुकूमत का एक्शन। SP इन्वेस्टिगेशन फाते मोहम्मद को जिम्मेदारी से हटा दिया गया। शाहजहां SP इन्वेस्टिगेशन सिटी तैनात। नोटिफिकेशन जारी। हर पार्टी को हक है कि वो एतराज़ात करे। सियासी कारकुन का इलेक्शन लड़ना और हारना सियासी अमल का हिस्सा है।
پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کو مبارکباد دیتے ہیں۔ نون لیگ گلگت بلتستان کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان کی پریس کانفرنس۔ اس سے پہلے ویڈیو پیغام میں حفیظ الرحمان نے کہا کہ شفاف اور آزادانہ فیصلہ ہوتا ہے تو ہماری سیٹیں 11 ہو جائیں گی۔ 2 آزاد امیدواروں کے ساتھ ہماری سیٹیں 8 بنتی ہیں۔ مزید 4 آزاد ارکان سے بات چیت چل رہی ہے۔ اگلے 2 دنوں میں نون لیگ کی پوزیشن واضح ہو جائے گی۔ جی بی اے 20 حلقہ 2 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا حکم۔ نون لیگ کے عبدالجہان کامیاب ہوئے۔ پی پی کے نذیر ایڈوکیٹ اور آزاد امیدوار صفدر علی نے دوبارہ گنتی کی درخواست دی۔ ووٹوں اور پوسٹل بیلٹ پیپرز کی دوبارہ گنتی 9 جون کو ریٹرننگ آفیسر کے دفتر میں ہوگی۔ گلگت بلتستان انتخابات سے متعلق تحفظات دور کیے جائیں۔ نتائج تبدیل کرنے سے نظریات تبدیل نہیں ہوتے۔ عوامی مینڈیٹ میں مداخلت ناقابل قبول ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسماعیل آفریدی کا گلگت بلتستان انتخابات پر رد عمل، کہا جمہوری عمل کی شفافیت پر سوالات تشویشناک ہیں۔ عوامی مینڈیٹ کا احترام ہی سیاسی استحکام کی ضمانت ہے۔ ریاستی اداروں کو عوامی اعتماد کی بحالی کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیع سے ایرانی وزیر خارجہ کا رابطہ۔ ایرانی میڈیا کے مطابق عباس اراغچی نے تازہ صورتحال پر گفتگو کی۔ عباس اراغچی نے ترکی، قطر، برطانیہ اور فرانس کے وزرائے خارجہ سے بھی رابطہ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کی عراقی اور سعودی ہم منصبوں سے بھی گفتگو۔ اسرائیل کی خلاف ورزیوں پر ایران کے اقدامات کے بارے میں دونوں ملکوں کو آگاہ کر دیا۔ پرنس سلطان ایئر بیس کو نشانہ بنائے جانے کی خبریں بالکل بے بنیاد ہیں۔ سعودی وزارت دفاع کے ترجمان نے کہا یمن سے داغے گئے بیلسٹک میزائل کے باعث احتیاطی تدبیر کے طور پر سائرن بجائے گئے۔ یمن سے داغا گیا بیلسٹک میزائل سرحد کے قریب غائب ہو گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر دکھاوا کرنے والے نان فائلرز کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائی کا فیصلہ۔ 1 اکتوبر سے دولت کی نمائش کرنے والے نان فائلرز کے خلاف ایکشن ہوگا۔ مہنگی گاڑیوں، بائیکس، کشتیوں، بنگلوں اور فارم ہاؤسز کی نمائش کرنے والے نان فائلرز زد میں آئیں گے۔ مہنگے کپڑوں، قیمتی جیولری، گھڑیوں اور مہنگے ہوٹلز میں کھانوں کی نمائش پر بھی نظر رکھی جائے گی۔ شادیوں، قوالی، رقص اور سرور کی محافل میں نوٹ نچھاور کرنے والے نان فائلرز کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے 20 کیٹیگریز میں شامل 3000 اشیاء کو 3rd شیڈول میں شامل کیے جانے کا امکان۔ 3rd شیڈول میں شمولیت کے بعد اشیاء پر قیمت اور سیلز ٹیکس لکھنا لازمی ہوگا۔ اس وقت ان اشیاء پر اسٹینڈرڈ سیلز ٹیکس لاگو ہوتا ہے جو 3rd شیڈول میں آنے کے بعد 18% ہو جائے گا۔ اقدام سے حکومت کو 60 ارب روپے ٹیکس حاصل ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے فروزن اشیاء، بچوں کا ڈبہ پیک دودھ، کیچپ، مایونیز، فوڈ سپلیمنٹس، الیکٹرانک آئٹمز 3rd شیڈول میں شامل کیے جانے کا امکان ہے۔ صدر کی جیولری شاپ میں 10 کروڑ کی ڈکیتی کرنے والا ملزم طارق بی بی سمیت گرفتار۔ ملزمہ عائشہ کی نشاندہی پر تجوری اور لوٹا ہوا مال برآمد کر لیا۔ ملزم نے ساتھی مہتاب اور حسن کے ساتھ مل کر 29 اپریل کو جیولری شاپ سے تجوری چرائی تھی۔ ڈکیتی سے 1 ماہ پہلے جھنگ سے تعلق رکھنے والے مہتاب نے طارق کی مدد سے ابن سینا میں کوارٹر کرائے پر لیا۔ اپنے ساتھی حسن عرف بلو کو بلایا، واردات کے لیے موٹر سائیکل چرائی، چوکیدار کو اسلحے کے زور پر مدد کے لیے مجبور کیا۔ فلپائن کے جزیرے منڈاناؤ میں 7.8 شدت کا زلزلہ، اموات کی تعداد 15 ہو گئی، کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے بعد ایشیا کے کئی ملکوں میں سونامی وارننگ۔ انڈونیشیا، فلپائن اور جاپان نے ساحلی علاقوں کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔